डायरेक्टर कॉलेजेस राठौर साहब, डिप्टी डायरेक्टर साहब, प्रिंसिपल मुंडकी कॉलेज, तमाम उस्ताद कराम और मेरी बड़ी प्यारी बेटियों और डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आपके कॉलेज के साथ मेरा एक दिल का रिश्ता बन गया। ये शुरू हुआ था 2018 से पहले, जब मेरे वालिद मोहतरम हयात थे, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे। मुस्लिम लीग नून का दिया गया ये तोहफ़ा है इस इलाके को, इन बेटियों को ख़ास करके। जब आप आज मैं ये कह सकती हूँ कि आज मैं अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा कर रही हूँ और मुझे बड़ा फ़ख्र है कि मैं इस हलके की नुमाइंदगी करती हूँ जहाँ पे इतनी काबिल बेटियाँ हैं। जब शुरू हुई थी मैं, तो इस कॉलेज में वाकई ना बिजली थी ना पानी थी, और मेरा ख्याल है वो आपकी जो प्रीवियस प्रिंसिपल थी मिस याया, उनके लिए भरपूर तालियां होनी चाहिए। उन्होंने आपके मसाइल उजागर किए। ज़ीरो लेवल के हम सिर्फ एक स्ट्रक्चर था, ये मुझे याद है, ये बिल्डिंग थी और आप थे और अंधेरे थे। लेकिन अल्लाह मियाँ ने करम किया, अल्लाह ताला ने मुझे सुरखरू किया जब आपके लिए मैंने एक कोशिश अदना सी शुरू की और सीएम हाउस हमने राब्ता किया, सीएम ऑफिस हमने बताया। मैंने कहा ये 150 बच्चा मेरी बेटियां हल्के की यहाँ पे पढ़ती हैं, इल्म हासिल कर रही हैं और इनके पास कोई भी फैसिलिटी नहीं। तब मुझे याद पड़ता है कि आपके पास टीचर्स भी नहीं थे शायद, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। लेकिन अब आपको ग्रो करता देख के, आपको तरक्की करता देख के मैं बहुत मुतमईन हूँ कि चलो अगर मैंने एक नुमाइंदगी एक हल्के की शुरू की और वहाँ पर एक आबादी का एक सेगमेंट जो कि बिल्कुल निगलेक्टेड था, कि एक बिल्डिंग तो थी लेकिन उसके अंदर कोई भी फैसिलिटी नहीं थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग भी डस्का के उन तमाम एसोसिएट कॉलेजेस की तरह जो हो पेश हो, आपका कल्चरल डे हो, स्पोर्ट्स डे हो, आप लोग भी अब कुछ करने के काबिल हो और इंशाल्लाह ऐसे बहुत से मौके आए और मुझे वो सेटिस्फैक्शन आज आपको यहाँ परफॉर्म करते देख के हुई। आपने देखा बात की यहाँ पे एक गार्डन की मिट्टी, मेरे तो विजन में बहुत कुछ ऐसा है कि आप लोग बहुत आगे जाओ। तो ये मिट्टी भी डलेगी, आपका नेक्स्ट स्पोर्ट्स डे भी हम आएंगे, हम आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे, ये मेरा आपसे बात है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि जब मेरा एक यूथ का इवेंट था और मुंडे की गुराया और मेरे अपने इलाके की बच्चियाँ वहाँ पे आई, आपने इतना अच्छा आपने वहाँ पे बोला और अपने मसाइल उजागर किए। मुझे अब आपसे तारीफ नहीं चाहिए, मुझे आपसे अब वो मोटिवेशन चाहिए जो आप बाकी बच्चियों को दोगी तालीम हासिल करने के लिए। मुझे आपसे एक वो परफॉर्मेंस चाहिए कि यहाँ से बच्ची जो है वो पूरे डिवीजन में जो है पूरे पंजाब लेवल की अच्छे मार्क्स लेके कामयाब हो। उस दिन आप ये जो अब थैंक यू मुझे करते हो, मैं आऊँगी आपको थैंक यू करने कि मेरे एफर्ट्स उस दिन जो हैं वो मुकम्मल होंगे जब आप टॉप करके मुझे रिजल्ट दोगे और वो बेहतरीन रिजल्ट आपके कॉलेज से आएगा। मुझे उस दिन यकीन है। हमारे डायरेक्टर साहब का बहुत शुक्रिया, आपका साहब बहुत शुक्रिया, हाजी शौकत साहिब साहब आपका बहुत शुक्रिया कि जब टीम अच्छी हो एफर्ट करने का फ्रूटफुल रिजल्ट आपको तब मिलता है। राठौर साहब मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे हल्के में अगर 5 एसोसिएट कॉलेजेस हैं, इनका आपस में मुकाबला करवाएं क्योंकि हेल्दी कंपटीशन भी बड़ा ज़रूरी है तालीम के साथ साथ। मैं चाहती हूँ आप एक नात कंपटीशन ऑर्गेनाइज करें जो NA 73 के लेवल पे हो और जाम की ऑडिटोरियम में बहुत बड़ा, वहाँ भी आप जैसा ही कुछ हालात थे, मेरा विजिट हुआ है वहाँ पे और मैं चाहती हूँ कि वहाँ की बच्चियाँ, क्योंकि वहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर भी कम हो रहा है, ये हेल्दी कॉम्पिटिशन्स इनको मज़ीद इस चीज़ पे मोटिवेट करेंगे कि ये अपने बच्चों को हमारे हल्के के लोग भी तालीम दिलवाएं। मेरी पूरी कोशिश है कि हम एक यूनिवर्सिटी का क़याम जो है वो PMLN के इस दौर में ज़रूर करके जाएं, ताकि अगर आपको इस बात का सामना है, आपको इलाके से बाहर नहीं जाने देते पेरेंट्स पढ़ने के लिए, तो आप एटलीस्ट अपने हल्के में रह के तालीम ज़रूर हासिल करें फर्दर स्टडीज़ के लिए। दूसरा, ये अभी आपका शुरुआत थी सियालकोट मेडिकल कॉलेज तक पहुंचना। राठौर साहब मेरी गुजारिश है आपसे कि आप एक डिवीजन लेवल के ऊपर जल्द अज जल्द एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज कराएं जहाँ पे मेरे हल्के के बच्चे ख़ुसूसी तौर पे शिरकत करें। इनका एक्सपोजर दुनिया में अगर कहीं भी हो, कहीं और किसी बैरून मुल्क तक भी हो,
تو میں اس میں آپ کی بھرپور جو ہے نا وہ سپورٹ کریں گی، کیونکہ ان کا میں نہیں چاہتی کہ یہ کنویں کا مینڈک بنے. میں چاہتی ہوں کہ یہ بھی سیدہ نوشین افتخار کی طرح کسی نہ کسی ایوان میں بیٹھی ہوں، اور میں یہ دل سے چاہتی ہوں، اور میری ان کے لیے بہت سی دعائیں. گاؤں میں لوگوں کے لیے بڑے سوشل اور بیریئر جو ہے اکنامک ہوتے ہیں، کلچرل بیریئرز بھی ہیں، لیکن آج آپ توڑ کے اس کلچرل ڈے میں آپ کھڑی ہو تو یہ آپ پہ بھی اللہ کا خاص کرم ہے، اور اس کے بعد آپ کے والدین کا یہ جو انہوں نے اپنا فرض ادا کیا آپ ان کے بھی شکر گزار. دوسرا یہ جو صوبوں کی ہم آہنگی کی آج آپ نے ایک پکچر یہاں پہ پورٹرے کی. پاکستان ہم سب کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، ایک آزاد ملک، ایک انڈیپینڈنٹ ملک جو ہے کنٹری، یہ سب سے بڑی جو ہے نعمت ہے. ماں سے بھی زیادہ پہلے پاکستان ہونا چاہیے. ہمارا ایک بڑا بدترین دور شروع ہوا جس میں مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کے نام سے لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر آ کے اس ملک کو تباہ کر دیا. آپ سے بھی یہی گزارش کروں گی، کیونکہ اب آپ بھی اسی عمر کا حصہ ہیں جہاں پہ سوشل میڈیا تک آپ کی رسائی ہے، آپ لوگ پوسٹ کرتی ہیں، پڑھتی بھی ہیں، سمجھتی بھی ہیں. لیکن کبھی بھی ملک اور ملک کے اداروں کے خلاف کبھی ایسی کوئی پوسٹ نہ کریں اور نہ ہی اس کو سہرائیں، کیونکہ آپ کی پہچان ایز اے پاکستانی ہے. اور پھر کہیں کوئی مسلم آئے گا، کوئی کرسچن آئے گا، سب سے پہلے آپ پاکستانی. میں ہمیشہ سے کہتی ہوں میرے والد ایک بہت ان کو محبت تھی ملک سے، اس کے بعد مجھے بڑی محبت ہے اپنے ملک سے، کیونکہ اس ملک نے ہمیں بہت کچھ دی ہے. ہم یہ جب باہر کے ممالک میں جاتے ہیں، ہمارے بچے بیٹے مزدوری کرنے محنت کش جاتے ہیں، لیکن وہ جو سہولتیں آپ کو ملک میں رہ کے میسر ہیں وہ باہر نہیں ہیں. اور اللہ کرے کہ پاکستان جس طرح وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ ایفرٹس کر رہی ہیں، وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف ایفرٹس کر رہے ہیں، ابھی بجلی کے ریٹس میں کمی ہوئی ہے، مہنگائی کی شرح میں کمی آئی ہے، اور میڈم کا فوکس ہے کہ ہم ہیلتھ کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن پہ بچوں کو ہم پروموٹ کریں. اس کا یہی مطلب ہے کہ ہمارے نزدیک عوامی خدمت کا ایک جذبہ بھی ہے اور ہمارے پاس ایک ویژن بھی ہے. ابھی یہ میں بینر کی بات کر رہی تھی راٹھور صاحب سے کہ اس میں کمی تھی. کمی یہ تھی کہ نہ اس میں محترمہ مریم نواز صاحبہ کی پکچر تھی اور نہ اس میں جو ہے ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کی پکچر ہے. تو یہ ضرور ہے، اس کو لازمی جز قرار دیں. اور دوسرا، ہر فنکشن جو کہ اللہ کے پاک کلام سے شروع ہو اس میں قومی ترانے کو مینڈیٹری کریں، کیونکہ یہ میرے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بڑی ضروری بات ہے. میں بار بار کیوں اس چیز پہ ایمفیسائز کرتی ہوں، فوکس کرتی ہوں، کیونکہ یہ ملک سلامت ہے تو ہم سب سلامت ہیں، اس کے علاوہ ہم بھی کچھ نہیں. اور آج آپ کو اتنے رنگ برنگے ملبوسات میں دیکھ کے، پرفارمنس دیکھ کے مجھے دلی خوشی ہوئی ہے. آپ کو جب بھی میری ضرورت ہو میں آپ کے لیے کبھی بھی بزی نہیں. آپ مجھے ایک آواز دیں، یہ حاجی صاحب ہیں آپ کے پاس بیٹھے ہوئے، ان کو اطلاع دیں، میری ٹیم حاضر ہے. آپ کا کوئی مسئلہ ہوگا اس کو حل کرنے کے لیے ہم کبھی بھی اتنا وقت نہیں لیں گے جس سے آپ کی تعلیم ہو جائے. میں کبھی نہیں چاہتی کہ میرے کسی بھی حلقے کے بچے کی تعلیم متاثر ہو. اگر آپ کو فائنینشلی، اگر آپ کو کوئی سوشلی، اگر آپ کو کوئی کلچرل بیریئر بھی ہے تو آپ، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ مجھ تک آپ جو ہے وہ پہنچا سکتے ہیں. آئی ایم آلویز دیئر ٹو سپورٹ یو. تھینک یو ونس اگین. یہ دس واز اے بیوٹیفل جو ہے فنکشن. آپ کا بہت شکریہ. آپ جیتی رہیں، آپ سلامت رہیں، آپ پڑھیں، ترقی کریں، اپنے پیرنٹس کا نام روشن کریں، میرا نام روشن کریں، اس ملک کا نام روشن کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا کام آپ کو پاکستان زندہ باد.